वो इधर आप देख सकते हैं कि चेकिंग हो रही है। अभी हम वो आपको एक नज़र आ रहा होगा, ट्रेन डॉग है जो कि स्मेल कर सकता है। अगर खुदा न खास्ता कोई ड्रग्स लेकर जा रहा है, कुछ ऐसी चीज़ें जिससे उसको इम्यून किया गया, वो फौरी तौर पर बता सकता है। और इस तरफ पाकिस्तान का परचम लहरा रहा है। अगर मैं इसको क्रॉस करती हूँ तो अफ़गानिस्तान में दाखिल हो जाऊँगी, जो कि अलाउ नहीं है। और बस पाकिस्तान की हदूद यहाँ पे ख़त्म हो रही है। डॉलर्स की स्मगलिंग बहुत ज़्यादा थी, ड्रग्स की स्मगलिंग बहुत ज़्यादा थी, साथ ही साथ असलहा बहुत ज़्यादा लाया जाता था। अगर वो बंदा क्लियर है तो वो इस जगह पे शो करेगा और हम उसे जाने देंगे। अगर उस पर कोई थ्रेट है किसी भी लेवल की, किसी भी हाई लेवल की, तो वो यहाँ पे रेड इस तरह अलर्ट करेगा कि केपी के पुलिस की है, उस पर ये केस है, उसकी हर चीज़ मेंशन करेगा। कोई चीज़ भी नहीं वो गाड़ी में नहीं छोड़ते। सही। ये गाड़ी में कोई चीज़ कमी है ना, ये गाड़ी बॉर्डर में नहीं छोड़ता। अच्छा, वापस भेज देते हैं। ये वापस अफगानिस्तान। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ फराह इकरार। उसी उम्मीद और दुआ के साथ आप सब जहाँ कहीं हो बिल्कुल खैर खैरियत से हो, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजारे हों। मैं इस वक्त भी वज़ीरिस्तान में मौजूद हूँ, GKK गुलाम खान कले फ़ोर्ट के सामने मौजूद हूँ। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि संगलाख चट्टानें हैं और बहुत ही ये इलाका टेररिज्म की जद में रहा है, जिसको अब काफ़ी हद तक क्लियर करा लिया गया है। और इकनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए बहुत सी कोशिशें भी की जा रही हैं। तकरीबन इस्लामाबाद से 1.5 घंटे का हम सफ़र करके, फ़िज़ाई सफ़र करके यहाँ पर पहुँचे हैं। अगली मंजिल हमारी GKK टर्मिनल है, हम वहाँ भी जाएंगे, आपको दिखाएंगे कि वहाँ पर क्या कुछ ऐसा हो रहा है पाक अफ़गान बॉर्डर के ऊपर जिससे इकॉनमी स्टेबल हो सकती है। इकनॉमिक कॉरिडोर ही उसको कह सकते हैं। उस टर्मिनल पर जाएंगे और आपको दिखाएंगे, वहाँ मौजूद लोगों से भी बात करेंगे, वहाँ पर क्या क्या सहूलियात है वो भी आपको दिखाएंगे। तो यहाँ से हम अपने अगले सफ़र का आगाज़ करते हैं। इस वक्त हम पाक अफ़गान बॉर्डर के ज़ीरो पॉइंट पर खड़े हुए हैं। दिस इज़ कॉल्ड नो मैंस लैंड। यहाँ ना अफ़गानिस्तान की टेरिटरी है, ना पाकिस्तान की छोटी सी जगह है, लेकिन कुछ कदम मैं उस तरफ चली जाऊँ तो अफ़गानिस्तान है। बिल्कुल मेरे सामने पाकिस्तान की हदूद शुरू हो जाती हैं और ये गुलाम खान बॉर्डर टर्मिनल है, जहाँ पर बहुत सी फैसिलिटीज़ को क्रिएट किया गया है। एक हॉस्पिटल भी है। हॉस्पिटल को बनाने का एक और मकसद है कि तख़रीब कारी की कार्रवाइयों को रोका जाना, क्योंकि पहले ये होता था कि बहुत से लोग मरीज़ बनकर आ जाते थे और ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर उनको इजाज़त भी दे दी जाती थी, उनको आगे भिजवाया जाता था अस्पतालों में, और वो किसी ना किसी तख़रीब कारी की कार्रवाई में मुलव्वस निकलते थे। लेकिन अब यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी रखने के लिए, एक फ़िल्टर करने के लिए लोगों को अस्पताल कायम किया गया है और यहाँ पर रोज़ाना की बुनियाद पर बहुत से लोग आते हैं जिनको इब्तदाई तिब्बी इमदाद भी दी जाती है। मेडिकल फैसिलिटीज़ भी यहाँ पर मौजूद हैं, डॉक्टर्स भी होते हैं। 24/7 वो हॉस्पिटल काम करता है। ये पीछे आपको ट्रक्स दिखाई दे रहे हैं, ये बेसिकली ट्रेड जोन है। इकॉनमी को बेहतर बनाने के लिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम यहाँ से ट्रक्स के ज़रिए से होता है। ऐसा नहीं कि इंडिविजुअल्स काम कर सकते हों, करते हैं लेकिन शायद ही कोई हों, लेकिन 78 रजिस्टर्ड कंपनीज़ हैं जो सामान वहाँ से ला के पाकिस्तान में लाती हैं और पाकिस्तान के इसी बॉर्डर को क्रॉस करते हुए आगे चले जाती हैं। वो इधर आप देख सकते हैं कि चेकिंग हो रही है। अभी हम वो आपको एक नज़र आ रहा होगा, ट्रेन डॉग है जो कि स्मेल कर सकता है। अगर खुदा न खास्ता कोई ड्रग्स लेकर जा रहा है, कुछ ऐसी चीज़ें जिससे उसको इम्यून किया गया, वो फौरी तौर पर बता सकता है। यहाँ एंट्री होती कैसे वो मैं आपको बताती हूँ। वो भी बड़ी ही एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ है। तज़किरा के नाम से एक ही डॉक्यूमेंट है जिसकी मुख्तलिफ शक्लें हम आपको वीडियो में दिखाएंगे, बस उसी पे एंट्री होती है। उसके अलावा रूट परमिट होता है, लाइसेंस होते हैं, उसके ज़रिए से यहाँ आया जाता है। और चूँकि इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत कमी है अफ़गानिस्तान के अंदर, तो ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ती है कि हमारे यहाँ क्योंकि उनका डेटाबेस मौजूद नहीं है, तो बहुत सारा एक कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम बन जाता है। फिर उसके अलावा अगर किसी के पास तज़किरा नहीं है तो फिर जो उस एरिया का बड़ा है, जिनको मलिक कहा जाता है, वो हैंड रिटन एक डॉक्यूमेंट भी देता है जिसके ज़रिए से यहाँ एंटर हो सकते हैं। हम आगे भी चलते हैं। ये देखें जी, जो ज़्यादा ट्रेड होता है या पाकिस्तान से जाता है, वो चीनी जाती है, गंदम जाती है, और वहाँ से ड्राई फ्रूट और फ्रूट्स आते हैं क्योंकि बड़े फ्रेश फ्रूट्स यहाँ पर होते हैं। ये देखें, ये ट्रक आया है, इसमें सेब नज़र आ रहे हैं मुझे। इस ट्रक को भी हम देखते हैं, इसकी चेकिंग हो चुकी है।
یہ ٹرک ہے. اب مینولی اس کو چیک نہیں کیا جاتا کہ ساری پیٹیاں نکال کے دیکھ لیں کہ اندر تک کیا ہے. تو بعض اوقات اسمگلنگ بھی ہو جایا کرتی تھی, یعنی اوپر کی لیئر میں 4-5 پیٹیاں مطلب یہاں تک اگر رکھ دی ہیں سیبوں کی, تو نیچے پھر شوگر کو رکھ دیا جاتا تھا, وہ اسمگل ہو کے آ جاتے تھے. ایک زمانے میں ڈرگس کا بہت زیادہ آنا جانا تھا, اس لیے یہاں پر یہ بنا دیا گیا ہے ٹرمینل, اور فینسنگ بھی کی گئی ہے. 26,000 کلومیٹر کے قریب یہ پورا لینڈ ہے, یہ بارڈر ایریا جو ہے اس پر بہت سے ایریا میں فینسنگ کی گئی ہے. اور آپ کو پتہ ہے فینسنگ کرنا بڑا مشکل کام ہے اس ایریا میں. یہ آپ کو اس طرف ہم دکھاتے ہیں, اوپر نظر آ رہا ہے. فینسنگ کرنا بہت مشکل کام اس لیے ہے کہ یہ پہاڑی سلسلہ ہے, پھر بڑی سخت چٹانیں ہیں, وہاں پر یہ تمام چیزیں انسٹال کرنا بڑا مشکل ہے. تو پاکستان آرمی نے یہ انسٹالیشن یہاں کی ہے, بڑی ہمت کی بات ہے. یہ دیکھیں یہ ڈاگ ہے جس کو اسپیشل ٹرینڈ کیا گیا ہے. اس مقام پر پاکستان کا بارڈر ختم ہو رہا ہے. پیچھے آپ کو افغانی جھنڈے لہراتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں, ان کی فوج بھی نظر آ رہی ہے, اور آپ دیکھ سکتے ہیں انفراسٹرکچر ان کی جانب کچھ دکھائی نہیں دے رہا. ٹرکس ویٹ کر رہے ہیں, ابھی ان کی چیکنگ ہوگی, پھر یہ آگے چلے جائیں گے. اور اس طرف پاکستان کا پرچم لہرا رہا ہے. اگر میں اس کو کراس کرتی ہوں تو افغانستان میں داخل ہو جاؤں گی, جو کہ الاؤ نہیں ہے. اور بس پاکستان کی حدود یہاں پہ ختم ہو رہی ہے. بیچ میں آپ کو بتایا تھا نو مینس لینڈ ہے. آپ کو دکھاتے ہیں یہ جو فینسنگ کی گئی ہے سیکیورٹی پرپس کی وجہ سے, کیونکہ یہاں بہت سارے آپ کو پتہ ہے کہ اس ریجن سے ہمارے ریجن میں ایسے بہت سے لوگ آئے جس کی وجہ سے ہم نے بڑا سفر کیا. اب ان چیزوں کو ذرا کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس وقت یہاں کے لوکل ہیں, عزیز خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, تحصیلدار ہیں یہاں کے. ان سے ذرا سچویشن جانتے ہیں کہ یہ ٹرمینل بننے کے بعد کیا بہتری آئی ہے, خاص طور پہ لوکلس کے لیے کیا اس میں کچھ بہتری ہے یا نہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. خیریت سے آپ؟ خیر الحمدللہ. ٹھیک ہو؟ یہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. یہ جو ٹرمینل بنا ہے بارڈر ٹرمینل, اس کے بعد کچھ آپ لوگ کی زندگیوں میں بدلاؤ آیا ہے؟ بالکل, بہت روزگار اس کے ساتھ آیا ہے. یہ گاڑی آتے جاتے, اس میں ہمارے لوگ مزدوری کرتے, کام کرتے, کوئی تجارت کرتے, کوئی کلیئر ایجنٹ سے. ہمارے لیے ٹرمینل کا بہت زیادہ فائدہ ہوا. پہلے تو لوگ بآسانی وہاں سے کراس کر کے آ جاتے تھے, ساتھ میں اپنے منشیات بھی لے آتے تھے, کبھی اسلحہ بھی لاتے تھے, پیسے بھی جیبوں میں بھر بھر کے لے آتے تھے. اب رکے ہیں کوئی ایسے؟ رکے, جو 2000 ضرب ضبط کے بعد کوئی نہ اسلحہ آ رہا ہے, نہ کوئی منشیات آ رہا ہے. یعنی 2018 کے بعد سے بالکل. پہلے جیسے جو بھی چلا جاتا تھا اس کو روکا نہیں جا سکتا تھا. نہیں روکا جا سکتا ضرب ضبط سے پہلے. اچھا, ہاں, اب انشاءاللہ بس ٹریس چل رہا ہے, بہت لوگوں کو روزگار ملا ہے, امن ہے بالکل. ابھی کیا کیا چیزیں آ جا سکتی ہیں؟ ادھر سے کیا جاتا ہے, ادھر سے کیا؟ ادھر سے چاول زیادہ جاتے ہیں, سیمنٹ جاتے ہیں, ادھر سے تو ویجیٹیبل آتے ہیں, فروٹ آتے ہیں, کیلا آتے ہیں. ماشاءاللہ لوگوں کا بہت زیادہ روزگار چل رہا ہے. اچھا, تعلیم پہ میں نے اندازہ لگایا کہ پچھلے کچھ سالوں میں کام ہوا ہے, لیکن اس سے پہلے نہ بچوں کو تعلیم دی جاتی تھی, خاص طور پہ بچیوں کی تعلیم پہ تو بہت زیادہ اعتراضات تھے. پھر یہاں کچھ کنسٹرکشن ہوتی تھی یا ڈیولپمنٹ ہوتی تھی تو بھی بڑے اعتراضات ہوتے تھے. تو لوگوں کی سوچ کچھ بدلی؟ الحمدللہ ابھی لوگ تعلیم کر رہے ہیں, اسکولیں کھولے ہیں, بچوں کی تعلیم ہو رہی ہے, اور بچے بھی کر رہے ہیں, بچیاں بھی کر رہے ہیں. اللہ کی مہربانی ہے. تو آپ خوش ہیں اس چیز سے اور چاہتے ہیں کہ کوئی اور مزید ڈیولپمنٹ ہو؟ بہت زیادہ خوش ہے, کیونکہ لوگوں کو روزگار, ہمارا لوگوں کو روزگار ملے تو بہت اچھا ہو. بہت اچھی بات ہے. یہاں یہ سب کچھ بننے سے لوکل لوگوں کے لیے فائدہ بھی ہوا ہے. وہ اس طرح سے کہ تجارت کی غرض سے بھی یہ لوگ جاتے ہیں, پھر یہاں روزگار مل گیا ہے, پارکنگ ان کے پاس ہے, پھر گاڑیوں کی چیکنگ مینولی جو کی جاتی ہے وہ لوگ اس کا چارج کرتے ہیں وہاں سے آنے والے لوگوں سے. تو لوکلز کے لیے ایک بڑی اچھی چیز ہوئی ہے. پھر کمیونٹی موبلائزیشن کے ذریعے سے لوگ کی سوچ کو بدلنے کی بھی کوشش کی گئی ہے. خاص طور پہ تعلیم جب کہیں آ جاتی ہے نا تو وہاں پر تبدیلی خود بخود آنے لگتی ہے. تو یہاں چھوٹے بچوں کو پڑھانا ایک چیلنج تھا, پھر بچیوں کا آپ سوچ سکتے ہیں کیا چیلنج ہوگا, اس پہ بھی بہت سا کام کیا گیا ہے, وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. خالد عمران صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں جو اے سی ہیں اس علاقے کے. خاص طور پر ان سے میں اسمگلنگ کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گی, کیونکہ آپ کو ہم نے بتایا تھا ڈالرز کی اسمگلنگ بہت زیادہ تھی, ڈرگس کی اسمگلنگ بہت زیادہ تھی, ساتھ ہی ساتھ اسلحہ بہت زیادہ لایا جاتا تھا. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. خیریت سے آپ؟ الحمدللہ. تو یہ جو اسمگلنگ کا معاملہ تھا, کس حد تک اسمگلنگ ہوتی تھی, کتنا فریکوینٹ؟ یہاں پہ اگر ہم دیکھ لیں, جب تک یہ فینس نہیں لگا ہوا تھا تب تک تو یہ اوپن بارڈر تھا, یہاں پہ کچھ بھی آپ لے جا سکتے تھے, وہاں سے لے آ سکتے تھے. لیکن جب سے یہ فینس لگا اس کے بعد سے اسمگلنگ وغیرہ الحمدللہ کوئی چیز اس طرح کی نہیں ہو رہی. لے کر کیسے آتے تھے؟ ایک شخص بارڈر سے داخل ہو رہا ہے, وہ ڈرگس کیسے لائے گا؟ وہ ڈالرز بڑے سنا بڑی زیادہ مقدار میں آ جاتے تھے, وہ کیسے ہوتا تھا؟ چونکہ یہاں پہ فینس نہیں تھا, بالکل کوئی کنسیپٹ ہی نہیں تھا, ٹرائبس پڑے ہوئے تھے ڈیوائیڈڈ,
कुछ यहाँ थे कुछ अफ़गानिस्तान में, और आने जाने में कोई उनको रुकावट ही नहीं होती थी, तो हर चीज़ वो जो है वो विदाउट एनी हेजिटेशन वो लेके जा सकते थे। तो वो क्या पॉकेट्स में डाल के, बैग्स में भर के? ये जो है रूट्स होते थे प्रॉपर गाड़ियों में डाल के भी ले जाते थे, ख़ुद इंडिविजुअल्स भी लेके आ जाते थे। बाकी जो है वो मुख्तलिफ जानवर जो यहाँ के पहाड़ों पे चढ़ सकते थे उनके थ्रू भी होता था। तो ये इनफॉर्मली ये सब कुछ होता था, लेकिन ये तब की बात है जब यहाँ पे ये फेंसिंग नहीं हुई थी, बॉर्डर प्रॉपर मैनेजमेंट नहीं थी, उससे पहले की बात है। अब अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह की चीज़ें नहीं हो रही। ठीक है, अब रुक गया है और बड़ी आसानी से यहाँ से चले जाते थे। अभी भी डिवाइडेड ट्राइब्स हैं, यानी कि एक ऐसा ख़ानदान जिसका आधा ये फेंसिंग होने के बाद ख़ास तौर पे आधा ख़ानदान उधर रह गया, आधा ख़ानदान इधर हो गया। तो जब वो मिलने आते हैं, काफ़ी ज़्यादा फैसिलिटीज़ भी उनको दी गई ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर कि जब वो क्रॉस करते हैं, आते हैं मिलने के लिए, तो कुछ ऐसा होता है कि अपने साथ स्मगलिंग की कोई चीज़ें लाएँ, उसको कैसे मेक श्योर करते हैं? नहीं, अब इस तरह की कोई एक्टिविटी नहीं होती। हाँ, डिवाइडेड ट्राइब्स जो हैं उनको फैसिलिटेट करने की हद वो जो है 200 to 210 डेली इंडिविजुअल्स आते जाते हैं। ये सिर्फ पेडेस्ट्रियन मूवमेंट की मैं बात कर रहा हूँ कि ये, लेकिन इसके अलावा कोई इनफॉर्मल कोई रूट नहीं है। तो वो भी जो जाते हैं उनके प्रॉपर चेकअप होता है, उनका प्रॉपर चेक किया जाता है, उनका स्कैन किया जाता है, सब कुछ। तो कोई ऐसी चीज़ जो है वो लेके नहीं जाते, ना वहाँ से ले आते हैं। चलें, ये तो बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आपका। इस वक्त जिस जगह पर हम पहुँचे हैं, यहाँ पर सिस्टम जो लगाया गया है वो नादरा के साथ लिंक्ड है, मुख्तलिफ एजेंसीज़ के साथ लिंक्ड है कि वहाँ से जो लोग बॉर्डर क्रॉस करके यहाँ पर आ रहे हैं उनका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड तो नहीं, या वो कोई ऐसी एक्टिविटी में मुलविस तो नहीं रहे हैं। तो उमैर साहब हमारे साथ हैं, उनसे पूछते हैं कि ये सिस्टम काम कैसे करता है और यहाँ से मार्क कैसे किया जाता है कि कौन क्रिमिनल है कौन नहीं है। और फिर एक और प्रॉब्लम भी आती है कि बहुत से लोग यहाँ से क्रॉस करके पाकिस्तानी आइडेंटिफिकेशन हासिल करने की भी कोशिश करते हैं, यानी कि शनाख्ती कार्ड भी वो चाहते हैं बन जाए। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। तो ये जो सारे प्रॉब्लम्स मैंने बताया, आप कैसे टैकल करते हैं और ये सिस्टम कैसे काम करता है? ये मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ अफ़गानिस्तान पर्सन के बारे में। जी। ये है उनका एक शनाख्त, ये है तस्करा जो कि उनको गवर्नमेंट की तरफ से मिला है उनकी। जैसे हमारा NIC होता है, उनका ये तस्करा होता है। इसकी कई किस्में हैं, एक ये पेपर वर्क में भी है और डिजिटल कार्ड भी होता है इनका एक। ई तस्करा भी होता जी है। जी। इनको हम सबसे पहले, ये इनका तरीक़ेकार होता है कि हमने इस तरीके से फ़ोल्ड कर लिया, उसमें उनका नाम, उनकी वल्दियत, फ़ोटो और उनका नंबर हम स्कैनर में इस तरीके से स्कैन करते हैं ताकि उनके हमारे पास तस्करे की फ़ोटो आ जाए। ये इसलिए होता है कि बेसिकली अगर वो अगली दफ़ा दूसरा फेक तस्करा लेकर आ रहा है तो शनाख्त हो जाए कि नहीं, ये पहले इस तस्करे पे जा चुका है, इस दफ़ा तस्करा इसका रॉन्ग है। उसके बाद मैम ये पारफोना डिवाइस है जिस पे उस शख्स की 10 उंगलियां ली जाती हैं कैप्चर करने के लिए, ये डिवाइस है। ये प्रोसेस के बाद उसके बाद हम उसके लेंगे फिंगर थंब के साथ उसके 4 फिंगर लेते हैं इस पारफोना डिवाइस से, ये डिवाइस है। उसके बाद उसका रिकॉर्ड होगा, अगर कोई किसी जगह पे किसी बॉर्डर पे भी, यानी कि जो 5 बॉर्डर हमारे हैं, तुरखम, चमन, अंगूर अड्डा और ये गुलाम खान बॉर्डर, अगर वो कहीं से एंट्री हो चुका है पहले इस तस्करे पे तो उसका रिकॉर्ड यहाँ पे मेंशन करेगा हमारे पास। अगर वो उसका रिकॉर्ड बिल्कुल सेम होगा, इसी तस्करे पे होगा, तो हम उसको यहाँ से दोबारा री एंट्री करके उसे जाने देंगे। अगर उसका तस्करा उस टाइम अलग है, नाम अलग है, तो हम उसे यहीं कैप्चर कर लेंगे और पुलिस के हवाले उसको उसको हवाले कर देंगे ताकि उससे पूछताछ हो कि भाई आपने फेक NIC क्यों बनाया यहाँ से तस्करा। अच्छा, ये बताएं, पता कैसे चलेगा कि वो क्रिमिनल तो नहीं है, वो वहाँ कोई ऐसी एक्टिविटीज़ में मुलविस तो नहीं है, क्योंकि आपका उस डेटाबेस तक तो कोई एक्सेस नहीं है ना? नहीं, डेटाबेस तक एक्सेस नहीं है, लेकिन ये सारे बॉर्डर बेसिकली नादरा के साथ लिंक हैं। तो जो उन्होंने उस पर थ्रेट या उस पर जो भी रिमार्क्स दिए होंगे वो नादरा के पास चले गए, यानी कि अफ़गानिस्तान और नादरा को कनेक्ट किया गया, एक डेटाबेस फराहम कर अफगानिस्तान नहीं मैम, सिर्फ और सिर्फ बॉर्डर्स को। अफगानिस्तान में तो हम खुद ये जो तस्करा लेकर आए इनको हम खुद अलर्ट जनरेट करते हैं। अगर हमें लगा कि भाई ये शख्स मशकूक है इसके ऊपर, यानी कि कोई केस होने, तो हम इसके ऊपर रिमार्क्स दे देते हैं, ये हमारा कंट्रोल पैनल है इस जगह पे, ठीक है, इसका डॉक्यूमेंट नंबर एंटर करेंगे, उस पर रिमार्क्स दे देंगे कि भाई ये बंदा इस चीज़ में मुलविस था, हम इसको हमने छोड़ दिया। जब वो नेक्स्ट भी आएगा तो वो उसकी अलर्ट जनरेट करेगा हर दफ़ा, उससे हम हर दफ़ा कैप्चर करेंगे, हर दफ़ा पूछताछ करें। तो ये तो हो गया मैम तस्करा होल्डर्स और अफगानिस्तान पर्सन का। इसी तरीके से होता है NIC होल्डर्स। बेसिकली वो तो नादरा से पहले ही वेरीफाई है, उनके फिंगरप्रिंट भी है, तो उनकी फिंगरप्रिंट हमें लेने की ज़रूरत नहीं है, ना उनकी फ़ोटो कैप्चर करने की, उनका सिर्फ हम वेरिफिकेशन करते हैं इस जगह पर। ये उनकी एक सिस्टम है, यहाँ पे उनका हम ID नंबर डालते हैं, इंटर करेंगे, सर्च करेंगे, सर्च करते के साथ ही कंट्रोल में उनका रिकॉर्ड शो होता है। अगर वो बंदा क्लियर है तो वो इस जगह पे शो करेगा और हम उससे जाने देंगे। अगर उस पर कोई थ्रेट है किसी भी लेवल की, किसी भी हाई लेवल की, तो वो यहाँ पे रेड इस तरह अलर्ट करेगा कि KPK पुलिस की है, उस पर ये केस है, उसकी हर चीज़ मेंशन करेगा। उसके बाद ये होने के बाद अगर इस तरीके से कोई बंदा हमें मिलता है तो हमारे यहाँ पे एजेंसी के बंदे हैं, पाइस है हमारी,
تو وہ ہمارے ساتھ ہوتی ہے. جیسے کوئی بندہ الرٹ ہوتا ہے اس کو ہم اشارہ کرتے ہیں, وہ سکون سے اسے بندے کو اپنے ہینڈ اوور کرتے ہیں اور پولیس کے حوالے کر دیتے ہیں. تو اس کے بعد اگلی کارروائی پھر دوسری. چلیں جی, زبردست ہو گیا. یہاں سے ہم آگے بڑھیں گے اور آگے ٹرمینل کی طرف, اور کاؤنٹرز بنے ہوئے کیا کیا ہے وہاں, کیسے سیکیورٹی چیکنگ ہوتی ہے اور کیسے مختلف فورسز کے لوگ موجود ہیں وہ دکھاتے ہیں. اس وقت ہمارے لوکل پاکستانی ٹریڈر ہمارے ساتھ ہیں, ان سے ہم بات چیت کرتے ہیں کہ یہ جو ٹرمینل بنا ہے اس سے کوئی آسانی ہوئی ہے, ان کے کاروبار تجارت میں برکت ہوئی ہے یا کچھ نقصان ہوا. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. یہ ٹرمینل جو بنا ہے, سیکیورٹی ہو گئی ہے, چیکنگ کی جا رہی ہے, اس سے آپ کو فائدہ ہوا ہے یا نہیں؟ نہیں الحمدللہ, بارڈر کا تو قبائلی لوگوں کو بہت فائدہ ہو گیا, کیونکہ یہ جو گاڑیاں نظر آتا ہے افغانستان پاکستان کاروبار کر رہا ہے, اور نیچے ہم نے کاروباری پینٹ بنایا ہے, اور چیکنگ پہ ہم خود خوش ہوتا ہے کیونکہ اس کے میں جو غیر قانونی سامان دے وہ نکلتا ہے. تو الحمدللہ آج کل دور میں ہم لوگ بہت خوش ہے, اور کوئی ایسے خاص شکایت نہیں ہے. آپ کون کون سے سامان لے کے ادھر جاتے ہیں؟ یہ تو مختلف سامان ہے افغانستان سے جو آتا ہے, مثال کے طور پر ٹماٹر, سیب, آلو بخارا, یہ سامان آتا ہے. اور ادھر سے جو چلتا ہے مختلف سامان چلتا ہے, ابھی تک صرف چینی کا اجازت نہیں ہے, اچھا باقی یہ اور سامان دی جاتا ہے. ٹھیک ہے. آپ وہاں سے بھی لے کے آتے ہیں اور یہاں سے بھی لے کے جاتے ہیں سامان؟ وغیرہ سے تو خاص کر جو ہمارا ٹریڈران لوگ ہے, اصل میں ہم جو نیچے مشران ہے جس نے منڈیا بنایا ہے قوموں کا, جو خاص کر ادھر ٹریڈران ہے وہ ادھر سے ٹماٹر کا کاروبار کرتا ہے. یہ جو آپ کو نظر آتا ہے یہ کوئلے کا گاڑی ہے, صحیح. کوئلے ادھر افغانستان سے منگوا رہا ہے. صحیح. تو جو افغانی ہے وہ پاکستان سے خرید کر پھر افغانستان لے کے جاتا ہے. لیکن خاص کر ابھی تو یہ سبزی کا سیزن ہے, لیکن خاص کر بارڈر پہ کولا لوڈنگ, آن لوڈنگ, سیمٹ, یہ سامان جاتا ہے. صحیح. آپ کو کن کن ڈاکیومنٹس کی ضرورت ہوتی ہے اس ٹریڈنگ کے لیے, اور کیا ایک واحد شخص آ جا سکتا ہے کوئی لائسنس لے کے, یا اس کے لیے کمپنی رجسٹر کرانی پڑتی ہے؟ نہ, ادھر رجسٹر کرانی پڑتی ہے. اس کا اپنا جو کنٹینر نظر آتا ہے اس میں اپنا بندے بیٹھے ہیں. اچھا, اس کو رجسٹرڈ نہیں ہوگی تو آپ نہیں جا سکتے؟ ہاں, وہ پھر نہیں جا سکتے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ آپ کا. اس وقت افغان بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں, حسن صاحب ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ یہ سامان لے کے یہاں آتے ہیں تو ان کو کن کن سٹیپ سے گزرنا پڑتا ہے اور پھر کلیئرنس ملتی ہے, پاکستان میں انٹر ہو سکتے ہیں اور کہاں تک جا سکتے ہیں. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. ہم ایک مہینہ میں ایک چکر لگا دینا, 15 دن 10 دن افغانستان میں کھڑا ہوتے ہیں. وہ یہ گاڑی پہ تھوڑا سا پرابلم ہے نا, وہ گاڑی زیادہ ادھر چیکن ہے نا, یہ بھی کراتے اور انٹری کراتے نا, یہ بھی زیادہ ہے. یہ گاڑی بارڈر میں یار وہ تھوڑا سا ہم ڈرائیور کو تھوڑا سا مشکل ہے, اور کوئی مشکل نہیں. کون سے شہر سے چلتے ہیں اور پھر یہاں پاکستان میں کون سے شہر تک جا سکتے ہیں؟ ہم کولا لوڈ کرے گا, ادھر سے چاول لوڈ کرے گا, وہ کابل پہ. کہاں تک کا جا سکتے ہیں؟ وزیرستان کابل پہ. یہاں وزیرستان کے کون سے شہر تک آتے ہیں؟ صرف یہاں تک آتے ہیں, آگے بھی جاتے ہیں؟ یہاں کے وزیرستان شہر پہ جاتے ہیں, میران شاہ. اچھا, میران شاہ, ان کو شہر کا نام نہیں یاد آ رہا تھا. میران شاہ تک جا سکتے ہیں, وہاں آپ پھر سامان اتارتے ہیں, پھر واپس جاتے ہیں. یہ بھی ہمارا گاڑی ہے, روڈ پاس والا گاڑی ہے, یہ صرف ترخان بارڈر پہ چھوڑا تھا نا, ادھر بارڈر پہ اجازت نہیں ہے. یہ گاڑی میران شاہ بازار پہ جا رہا ہے, اور اس پہ سائڈ اجازت نہیں بنو. جب آپ یہاں آتے ہیں, مطلب یہاں انٹر ہو جاتے ہیں, تو کون کون سے کاغذات ہوتے ہیں جن کو یہاں پہ چیک کرتے ہیں نا, یہ دفتر بنے ہوئے ہیں؟ ادھر پہلا کوئی کاغذ بھی نہیں تھا, ابھی 1 سال ہو گیا. یہ کاغذ روڈ پاس بھی جاتے, جو ہے صرف ایک کتابچہ ہے, وہ یہ ID کارڈ افغانی ہے اصلی اوریجنل, جو بولے یہ بھی لا رہے. یہ کوئی چیز بھی نہیں وہ گاڑی میں نہیں چھوڑتے. یہ گاڑی پہ کوئی چیز کمی ہے نا, یہ گاڑی بارڈر میں نہیں چھوڑتا. اچھا, واپس بھیج دیتے ہیں؟ یہ واپس افغانستان بھیج دیں. آپ کے پاس وہ تذکرہ ہے؟ جی جی, دکھا سکتے ہیں؟ ابھی گاڑی بھی ہے. اور اچھا, ابھی اور کلیئرنس کے لیے یہاں پہ سارے کھڑے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے اس طرح ہم آرام سے آ جاتے تھے, اب کافی چیکنگ کرنی پڑتی ہے, اور ایک بھی ڈاکیومنٹ کم ہو تو پھر آنے نہیں دیا جاتا, اور مہینے میں ایک بار یا 15 دن کے بعد ان کا چکر یہاں لگتا ہے. اور میران شاہ تک ان کا سٹاپ ہے, ورنہ تورخم بارڈر سے اور آگے تک آ سکتے. یہ سارے آپ افغانستان سے ہیں؟ اچھا, مکس ہے, لوکل بھی ہیں, کچھ افغانی بھی. تو یہ دیکھیں کہ سیف ٹریڈ ہو رہا ہے, لیکن پھر بھی بڑی کوششیں کی جاتی ہیں, جس کا مظاہرہ ہم نے دیکھا بھی, اور میک شیور کیا جا رہا ہے کہ چیزوں کو اور اچھا بنایا جا سکے, سیکیور بنایا جا سکے, کیونکہ بارڈر کے اس حصے سے ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمارے لیے نقصان دہ ہیں, اور ان کا روکنا بہت زیادہ ضروری ہے.